थैंक यू वेरी मच जी। बस आपको पता है कि हमारे बहुत से दोस्त आज यहाँ पे मौजूद थे अदालत में, और हेयरिंग्स होती रहती हैं हमारी, डिफरेंट लोगों ने बेल्स अप्लाई की हुई हैं, उस हवाले से आना जाना लगा रहता है। आज भी इसी किस्म की हेयरिंग्स थी जिसके ऊपर हमारे बाकी दोस्त भी पंजाब से यहाँ आए हुए थे, और मुझे भी उसी हवाले से यहाँ आना पड़ा। बहरहाल बहुत सी अहम चीज़ें हैं, मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। पंजाब में सैलाबों की सूरत हाल से लोगों की ज़िंदगी जो है वो बिल्कुल तबाह हो चुकी है। पंजाब का मेजर हिस्सा अंडर वाटर है। पीरवाला जलालपुर में पिछले 2-4 दिनों से जो हो रहा है वो नहायत ही काबिल मज़म्मत है। वहाँ पे आपने सुना कि लोगों की डिफरेंट वीडियो सामने आ रही हैं, आवाम की किस तरीके से जो सूबाई हुकूमत की तरफ से वहाँ पे रिलीफ की कोशिश, या मैं समझूंगा कि जो फ़ोटो शूट करवाया जा रहा है उसको बड़ी सख्ती से लोग कंडेम कर रहे हैं। कश्तियाँ हैं, उनके इंजन्स काम नहीं करते, कश्तियाँ हैं उनमें पेट्रोल डीजल मौजूद नहीं है। रिलीफ के लोग जो हैं, जो रिलीफ वर्कर्स हैं, रेस्क्यू वाले, वो कश्तियाँ ले जाते हैं और फिर लोगों से मांगते हैं पैसे कि भाई हमारे पास डीजल पेट्रोल के पैसे नहीं हैं, आप हमें दें। एतवार वाले दिन बच्चों को स्कूल में बिठाया जाता है सिर्फ फ़ोटो शूट के लिए। वहाँ से कैंप्स हटाए जाते हैं सिर्फ इसलिए कि उसके ऊपर चीफ मिनिस्टर की तस्वीरें नहीं हैं। लोगों को वहाँ से हटाया जाता है कि क्योंकि चीफ मिनिस्टर ज़िले में है, इस पर किसी भी किस्म का और रिलीफ वर्क कोई और पार्टी ना करे, सिर्फ हुकूमत जो है अपना फ़ोटो शूट करना चाहती है। पंजाब के 4000 से ज़्यादा देहात जो है वो पानी के नीचे है। कई लाख एकड़ रकबा जो है वो तबाह हो गया है। बहुत से ज़िलों में पानी नीचे जा रहा है, वबाई अमराज फैल रही हैं, और किसी किस्म का मेडिकल के हवाले से उन वबाई अमराज को रोकने के हवाले से कोई चीज़ नहीं है। अफसोस की बात यह है कि पंजाब में ये कोई सैलाब पहली दफ़ा नहीं आया। हिंदुस्तान ने ये पानी पहली दफ़ा नहीं छोड़ा। हर साल नहीं तो हर दूसरे साल हिंदुस्तानी पानी भी छोड़ता है। पंजाब में सैलाब भी आता है, हिफाजती बंद भी बनाए जाते हैं। इसके बावजूद जो है कोई कार्रवाई नहीं की गई, बल्कि जापान के दौरे रखे गए, शॉपिंग स्प्री के लिए जो है वो किया गया। हम किसी आसमानी आफत के ऊपर सियासत को पसंद नहीं करते हैं, मगर मिसमैनेजमेंट हो, करप्शन हो, केयरलेसनेस हो, उस पर बात करना ज़रूरी है। हम ये समझते हैं कि पंजाब की हुकूमत को फौरी तौर पे जो पंजाब की आवाम का हक है वो उनको देना चाहिए, सीखना चाहिए खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत से, कि जहाँ पे 400-450 से ज़्यादा डेथ टोल होते हुए किस तरीके से तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने अपने लोगों को संभाला है। आप उन्हीं से सीखें। जिस किस्म का रिलीफ पैकेज तहरीक इंसाफ दे रही है खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब ज़दा इलाकों में, उसी किस्म का पैकेज। आप तो बड़ा सूबा है भाई, आपके पास तो ज़्यादा बड़े पैसे, आप तो करोड़ों रुपया अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ियों पे और करोड़ों रुपया उनके टायरों पे इस्तेमाल करते हैं। मैं ये समझता हूँ कि वो करोड़ों उठा के पंजाब की आवाम को रिलीफ में दें, ये उनका हक है। ऐसा ना हो कि जैसे नेपाल में लोगों ने अपना हक ले लिया है, पंजाबी आवाम भी महलों की तरफ दौड़ निकले और अपना हक जो है वो इस तरह छीन ले जिस तरह नेपाल वालों ने रिएक्शन किया है। तो ये तंबीह समझे पंजाब हुकूमत, और इसमें कोई पार्टी लाइन की बात नहीं है। आम आवाम आपके कहर का शिकार है, आम आवाम आपकी करप्शन और आपकी मिसमैनेजमेंट का शिकार है। हम इसे कंडेम करते हैं। हम साथ ये भी कंडेम करते हैं कि अडयाला जेल में के सामने जो एक वाक़यात हुए जिसमें अलीमा खान साहबा पे हमला किया गया, उन पे अंडे फेंके गए, मैं पहले भी इसकी मजम्मत कर चुका हूँ। मैं लानत भेजता हूँ ऐसे लोगों पे जो अपनी माँओं, बहनों, बेटियों के ऊपर अंडे बरसाते हैं। मैं बहैसियत पार्टी नहीं कह रहा, मैं बहैसियत एक बेटा, बहैसियत एक भाई कह रहा हूँ। ये मुआशरे के लिए ये शर्म का मुकाम है, तनज़्ज़ुली है कि एक बहन जो हमारी माँओं के बराबर है, जब वो अपने भाई के लिए बाहर निकलती है तो फिर उस पर अंडे बरसाए जाते हैं। तो जिन लोगों ने ये किया है वो चुल्लू भर पानी में डूब मरे। हमारे लोगों पे झूठी FIR की गई है अडयाला के सामने। उस FIR के अंदर हमारे 6 बंदे उठाए गए। FIR सिंपल थी, रात को बाय हैंड लिख के उस पर दहशतगर्दी की दफ़ा रात को हमारे लोगों को नहीं था पता। वो सुबह सेशन में पेश हुए और पता ये लगा कि पुलिस जो है रिमांड दहशतगर्दी की अदालत से लेके चली गई। उसमें हमारा एक बच्चा है ज़िया कुरैशी, उसको पुलिस ने उठाया है, उसको वो पेश भी नहीं कर रहे हैं। हम हुकूमत पंजाब को कहते हैं कि ये हुंडागर्दी बंद करें और ज़िया को पेश करें। ये फेडरेशन है, दिस इज़ क्रिमिनल, उनको ये नहीं करना चाहिए। और यही हुकूमत है जो न सिर्फ इस साल बल्कि अगर आप पिछले साल चले जाएं तो पिछले साल भी आपको याद होगा
کہ انہوں نے گندم جس وقت پنجاب والوں کے لیے خیبر پختونخوا نے اعلان کر دیا تھا، صرف پنجاب نہیں پورے پاکستان کے لیے، کہ جن بھائیوں کی گندم کے لیے وہاں مسائل ہیں ہم خریدیں گے، تو وہاں پہ چوکیاں بنا کے رستے روک دیے گئے، نوٹیفیکیشن نکال دیے گئے تھے. سو دس از کرمنل. ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں. یہ آئین کی خلاف ورزی ہے، یہ قانون کی خلاف ورزی ہے، اور یہ سیاسی تقاضوں کی خلاف ورزی ہے. سیاست عوام کی خدمت کا نام ہے، اور ڈاکے سے ہی صحیح، ووٹ چوری سے ہی صحیح، مذلت ہی صحیح، مگر پاکستانی عوام کو جواب دے تو ہو. منسٹر سے پوچھتے یا آپ ان کے ترجمان سے پوچھتے. میں نے تو وہ ایکسپلینیشن پڑھی ہے جس میں وہ ایک لیٹر آف رینیول اور ایشوئنس کے حوالے سے انہوں نے کیا ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی ممبر بشمول میرے جو مین لوگ ہیں، جس دن 9 مئی ہوا اس کے بعد اگر آپ یاد کریں، آپ کے ٹی وی چینل نے چلایا کہ 750 سے زیادہ لوگوں کو ایگزٹ کنٹرول لسٹ کے اندر ڈالا گیا. اس میں ایم این ایز، ایم پی ایز، ورکر، ایکٹیوسٹ، عہدیدار موجود تھے، اور وہ پھر لسٹ وہاں مکمل نہیں ہوئی. وہ 750 سے 1000 کراس کر کے اوپر چلی گئی. میں کورٹ نہیں گیا، میں نے باہر نہیں جانا ہے، میں عدالت میں نہیں گیا. اس دوران جن لوگوں نے عمرے کے لیے جانا تھا، جن لوگوں نے حج کے لیے جانا تھا، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ گئے اور ریلیف لے کے بھی آئے. اس میں بھی پک اینڈ چوز ہوا، اس میں بھی کسی کو عمرے کے لیے جانے دیا گیا. اور کئی ایسے دوست ہیں، مثلا میں آپ کو بتاؤں، رؤوف حسن صاحب ہیں، ان کے اوپر پابندی، میرے پہ پابندی، باقی سینکڑوں کے ساتھ. ان کے پاس کورٹ آرڈر بھی موجود ہے، مگر نام نہیں نکال رہے ہیں لسٹ میں سے ایف آئی اے والے. دوسری طرف صاحبزادہ حامد رضا، کورٹ آرڈر موجود ہے، نہیں نام نکال رہے ہیں. آپ کے چیف منسٹر بننے سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر رہے، پہلے عہدیدار رہے، صوبے کے صدر رہے. تو جب اس وقت لسٹ میں نام ڈالے گئے سب کے، وہ ڈالے گئے. آئی تھنک اس کے بعد کیونکہ ٹریول کسی نے کیا نہیں اور کوئی ٹریول کرنا نہیں چاہتا تھا، شاید اسی لیے انہوں نے ایشوئنس کے لیے اپلائی نہیں کیا. بٹ اس کا صحیح جواب آپ کو کے پی کے والے خود دیں گے. وہ لیٹر میں نے دیکھا ہے. کیا کریں؟ مجھے عالم خان صاحب بتا رہے ہیں ہمارے بھائی کہ کیس وہ دائر کر رہے ہیں، کیونکہ لیٹر جب ایشو ہوا ان کی طرف سے تو پھر لیٹر کے ساتھ ہی اس کے اوپر ریاکشن دینا تھا. اس میں مذاق والی کوئی بات نہیں ہے، یہ شرم والی بات ہے میرے بھائی. آپ نے کہا کہ مذاق بنا ہوا ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں شرم والی بات یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ اسٹیٹ ہے، اور اسٹیٹ فنکشننگ کے ساتھ اگر اسٹیٹ کے ادارے ایسے کریں گے کہ اس کا نام جو ہے ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں یا کسی بلیک لسٹ میں ڈالیں گے، تو وہ تو کیونکہ ہم تو اس وقت ہے نا اس میں مصیبت میں ہیں، ہم تو اس وقت کرائسس میں ہیں، ہم پہ تو آپ لوگوں کی طرف سے ایک عطاب آیا ہوا ہے. مگر کیا آپ کو باہر کی دنیا کو یا اپنے عوام کو جواب نہیں دینا کہ آپ ایسے کرتے ہیں؟ تو اس کو فائٹ کریں گے، ہر چیز کو فائٹ کرتے ہیں، ہر چیز. دیکھیں آپ کے اسٹیٹ فنکشنریز کے اوپر سینکڑوں پرچے ہیں، آپ تو صرف اس کی بات کر رہے ہیں. آپ کے چیف منسٹر کو انہوں نے ہر جگہ پہ وارنٹ نکالے ہوئے ہیں پنجاب میں، تو اس میں بھی بات کریں گا. یہ بھی مذاق ہے. وہ کھیلنا چاہیے، وہ کیوں بیک کرنا چاہتا ہے؟ آخری سوال ہو گیا کیا؟ ویسے تو انہوں نے آخری کر دیا. اچھا سوال ہے کوئی؟ دیکھیں بات یہ ہے، میں آپ کو بتا، ایک منٹ، نہیں، اگر تو آپ کا سوال کسی ماں بہن بیٹی کو تنگ کرنے والا ہوا تو یہ کے پی کی عوام ہے، خود آپ کے ساتھ نپٹ لے گی، میں کچھ نہیں کہہ سکتا. سوال یہ ہے کہ علیمہ عفیف کو جب لیف ملتا ہے تو دوسری جانب مشال اعظم ٹویٹ کرتی ہے اور اس پہ طنز کرتی ہے. تو یہ خواتین کا معاملہ ہے یا پارٹی کا معاملہ؟ یہ نہ خواتین کا معاملہ ہے، نہ یہ پارٹی کا معاملہ ہے. علیمہ خان صاحب عمران خان کی بہن ہے، ان کا کام صرف اور صرف جو ہے اندر سے عمران خان صاحب کا میسج لا کے باہر دینا ہے. مشال یوسف زئی صاحبہ پی ٹی آئی کی سینیٹر ہیں. میرے خیال میں چیزوں کو کنٹروورشل کرنے سے بچنا چاہیے. یہ ایک منظم پروپیگنڈا کیا جاتا ہے جس میں چاہتے نہ چاہتے ہوئے ہمارے لوگ شامل ہو جاتے ہیں. علیمہ خان صاحبہ کا احترام، عزت، سیدھی بات ہے. عمران خان کی بہن ہے، ہم سے بڑی ہماری ماؤں کے برابر ہے. دوسری طرف ان کے سینیٹرز ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے. صرف ہوا دے کے تماشا بنایا جانے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ پارٹی میں تقسیم کی فضا پیدا ہو. اور یاد رکھیے گا، عمران خان صاحب نے آج سے کوئی 2-3 ہفتے پہلے اپنے ٹویٹر بیان میں یہ واضح کر دیا تھا کہ کوئی بھی شخص پارٹی کے اندر انٹرنل معاملے کو اگر باہر لے جانے کی کوشش کرتا ہے، یہاں تو انٹرنل معاملہ ہے ہی نہیں نا، اگر کوشش بھی کرتا ہے تو خان کے الفاظ سے کہ میں اس سے اگر تقسیم کی فضا پیدا ہوگی تو میں اسے خود پارٹی سے نکال دوں گا. تھینک یو ویری مچ.